बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो से मुताल्लिक़ अपना फ़ीडबैक लाजमी दीजिए। दोस्तों, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुताल्लिक़ दो इंतहाई अहम ख़बरें हैं और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि दोनों ही जो ख़बरें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान ख़ान के लिए कुछ अच्छी नहीं हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज सुप्रीम कोर्ट में जजेस का मुशावरती इजलास बुलाया है और इस इजलास के बाद ये फ़ैसला किया गया है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जो मखसूस नशिस्तें देनी हैं उसका फ़ैसला कल सुना दिया जाएगा। ये फ़ैसला क्या हो सकता है, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या नुकसान हो सकता है और आज मुतवक्किल फ़ैसले की वजह से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बहुत ज़्यादा खुश दिखाई दे रहे हैं। ख़ास तौर पर जब वो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद रहे हैं सारा दिन, तो उनकी खुशी जो है वो मानी खेज़ है, जिससे बज़ाहिर ऐसा लगता है कि शहबाज शरीफ को ये तसल्ली हो चुकी है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो मखसूस नशिस्तें हैं वो मिलने वाली नहीं हैं। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो मुतवक्किल फ़ैसला है उसकी ख़बर हुकूमत तक, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ तक पहले ही पहुँच चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनके चेहरे थोड़े से मुरझाए हुए हैं। और दूसरी जो ख़बर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और ख़ास तौर पर इमरान ख़ान के लिए, वो ये है कि ख़ावर मानिका जो कि बुशरा बीबी के साबिक़ ख़ावंद हैं, उन्होंने आज दो दरख्वास्तें दायर की हैं इद्दत केस से मुताल्लिक़। दोनों दरख्वास्तें जज अफजल मजूका की अदालत में दायर की गई हैं और पहली दरख्वास्त में ख़ावर मानिका अदालत से ये इस्तदा कर रहे हैं, ये दरख्वास्त कर रहे हैं कि बुशरा बीबी का जो मेडिकल है वो कराया जाए, मेडिकल बोर्ड एक तश्कील दिया जाए और ये मेडिकल बोर्ड फ़ैसला करे कि जब इमरान ख़ान और बुशरा बीबी की शादी हुई, निकाह हुआ तो उस वक्त बुशरा बीबी की जो मेडिकल सूरत हाल थी वो क्या थी। और दूसरी दरख्वास्त ख़ावर मानिका ने ये दी है कि इद्दत केस से मुताल्लिक़ और इद्दत के मामले पर पाकिस्तान के जो बड़े बड़े उलमा हैं, मज़हबी स्कॉलर हैं, उनसे भी राय ली जाए कि पाकिस्तान का आइन और कानून क्या कहता है और फिर इस्लामी जो शरीयत है वो इद्दत से मुताल्लिक़ क्या कहती है। यहाँ तक कि ख़ावर मानिका ये भी कह रहे हैं कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के जो जय्यद उलमा हैं उनसे भी पूछा जाए कि इद्दत का जो दौरानिया है वो क्या होगा, क्योंकि ख़ावर मानिका ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कल, तो उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि इमरान ख़ान ने और बुशरा बीबी ने झूठ बोलकर निकाह किया था। दूसरी मरतबा उन्होंने निकाह किया, पहला निकाह इद्दत के दौरान किया और दूसरा निकाह जो है वो इद्दत के बाद किया। ये कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा है और ख़ावर मानिका ये भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं अपनी साबिक़ा बीवी के ऊपर कि उनका किरदार जो है वो भी मशकूक रहा है। बहुत ही सख्त किस्म के तंज़ किस्म के सवालात भी उनसे हुए हैं, लेकिन ख़ावर मानिका ये कह रहे हैं कि इमरान ख़ान ने झूठ बोला है, धोखाधड़ी की है और फ्रॉड के ज़रिए बुशरा बीबी के साथ निकाह किया है और ख़ास तौर पर इद्दत के दौरान बुशरा बीबी से इमरान ख़ान ने निकाह किया है। अब ख़ावर मानिका की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के समेत बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि ख़ावर मानिका पर तनकीद कर रहे हैं और तनकीद ये हो रही है कि बुशरा बीबी से उनकी अलहदगी हुए 4 साल हो चुके हैं। 4 साल के बाद ख़ावर मानिका जो है वो मुख्तलिफ़ अदालतों में दरख्वास्तें दायर कर रहे हैं और आज भी उन्होंने 2 दरख्वास्तें दायर की हैं। जैसे कि मैंने बताया है कि मेडिकल बोर्ड के हवाले से उन्होंने दरख्वास्त दी है और मज़हबी उलमा से राय लेने के से मुताल्लिक़ भी उन्होंने दरख्वास्त दायर की है। इससे पहले जो इद्दत केस का पूरा एक समाअत होती रही है उसके दौरान भी
خاور ملکہ بار بار عدالت کو یہ بتانے کی کوشش کرتے رہے ہیں کہ عمران خان نے ریاست مدینہ کا جھوٹا نعرہ لگایا تھا، کیونکہ عمران خان کے قول و فعل میں تضاد رہا ہے۔ اب خاور ملکہ پر یہ تنقید ہو رہی ہے کہ جب آپ کی سابقہ بیوی آپ کو چھوڑ کر چلی گئی ہے تو پھر آپ کو خاموش رہنا چاہیے، اور خاور ملکہ کافی عرصے تک خاموش بھی رہے ہیں۔ انہوں نے کسی قسم کی کوئی درخواست دائر نہیں کی تھی، کسی کا کوئی جواب نہیں دیا تھا، اور اچانک سے 1.5-2 سال پہلے انہوں نے یہ ساری کارروائی کرنا شروع کی ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس کا جو الزام ہے وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر لگا رہے ہیں کہ خاور ملکہ یہ درخواستیں خود دائر نہیں کر رہے، بلکہ اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگ ہیں جو کہ خاور ملکہ کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ عدالتوں میں جائیں اور عمران خان کے خلاف درخواستیں دائر کریں، اور خاور ملکہ سے متعلق بھی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بامر مجبوری وہ عدت کیس کو لٹکانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور خاور ملکہ کے یہاں تک کہ جو بچے ہیں وہ بھی خاور ملکہ کے ساتھ نہیں ہیں۔ خاور ملکہ اور اس کے جو خاور ملکہ کے جو بشریٰ بی بی کے جو بچے ہیں، خاور ملکہ کے بچے ہیں، وہ اس پورے کیس کو، اس پوری ساری صورتحال کو ختم کر چکے ہیں، لیکن خاور ملکہ کے اوپر مبینہ طور پر ایک پاکستان تحریک انصاف کے الزامات کے تحت ایک دباؤ ہے، اور دباؤ کچھ لوگ ڈال رہے ہیں کہ عمران خان کو ہر صورت اس کیس کے اندر، عدت نکاح کیس کے اندر سزا جو ہے وہ لازمی دلوانی ہی دلوانی ہے، کیونکہ اس میں یہی ایک کیس ہے عدت کا جس میں عمران خان اس وقت جیل میں موجود ہیں۔ باقی جو عمران خان کے کیسز ہیں وہ تقریباً ختم ہو چکے ہیں، اور آہستہ آہستہ ان کو ضمانتیں بھی مل رہی ہیں۔ تو اگر عمران خان عدت کیس سے بھی بری ہو گیا تو پھر جو اتنے سال کی محنت ہے، پورا الیکشن کا ایک ڈھانچہ ریت کی دیوار کی طرح کھڑا ہوا ہے، وہ بھی گر جائے گا، کیونکہ مقبولیت پاکستان تحریک انصاف کی ہے۔ ووٹ بینک اور ووٹر جو ہے وہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ جی ناظرین، تو آج اڈیالہ جیل میں القادر ٹرسٹ کیس سے متعلق بھی سماعت ہوئی ہے، جس میں سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک اس کیس میں پیش ہوئے ہیں، اور وہاں پر بھی عجیب و غریب قسم کے مناظر سامنے دیکھنے کو ملے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء اس کیس کی سماعت کے دوران موجود تھے، کیونکہ پرویز خٹک جو ہے وہ گواہی دینے آئے تھے عمران خان کے خلاف، اور بیان دینے آئے تھے عمران خان کے خلاف کہ القادر ٹرسٹ کیس میں کیا ہوا تھا۔ تو القادر ٹرسٹ کیس کی اس سماعت کے دوران جب پرویز خٹک عمران خان کے خلاف گواہی دینے آئے تو وہ سیدھا روسٹرم پر بھاگے بھاگے پہنچے، اور جو بیان انہوں نے لکھا ہوا تھا تحریری طور پر اس کو پڑھنا شروع کر دیا، اور عمران خان جب ان کے سامنے آئے تو پرویز خٹک بالکل کانپنا شروع ہو چکے تھے، ان کو کپ کپی طاری ہو چکی تھی۔ کئی مرتبہ پرویز خٹک نے عمران خان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے کی کوشش کی، لیکن عمران خان نے بالکل ان کو کسی قسم کی کوئی لفٹ تک نہیں کرائی، اگنور کیا۔ کراس ایگزامینیشن کے لیے بھی جج نے کہا کہ آپ جو بیان عمران خان کے خلاف دے رہے ہیں اس کی کراس ایگزامینیشن کے لیے کیا آپ تیار ہیں یا پھر نہیں، لیکن پرویز خٹک اس کے لیے بھی تیار نہیں تھے۔ پرویز خٹک نے جو بیان دیا ہے اس میں یہی بتایا ہے کہ جو برطانیہ سے 190 ملین پاؤنڈز پاکستان کو موصول ہوئے تھے وہ ایک ڈیڈ کے تحت سیل کر دیے گئے تھے، اور اس میں چونکہ عمران خان کے خلاف بیان دینا تھا تو پرویز خٹک نے عمران خان کے خلاف ہی بیان اپنا ریکارڈ کرا دیا ہے۔